इसम आज़म आयतल कुर्सी और अस्माउल हुस्ना का तसर्रुफ खास व बरक़ात। जी हाँ, इसम आज़म आयतल कुर्सी के अंदर इसम आज़म है, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शक नहीं है। इसके साथ जब आप इस्माए इलाही इस्माए हुस्ना का तसर्रुफ करते हैं तो इनके खास और इनकी बरक़ात क्या क्या हो जाती हैं, इसकी ताकत किस हद तक जो है ना वो दोस्तों चली जाती है, ये आप सोच भी नहीं सकते। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत शेखुल मशाइख गौसुल आज़म मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है कि आयतल कुर्सी इसमें आज़म है जो तस्खीर व हाज़रात खल्लाइक, तस्खीर खलक, तस्खीर हाज़रात, हाज़रात खल्लाइक, फतुहात गैबी, हर शर मखलूक़ात से अमान और कबूल दुआ के लिए बुजुर्गान कामिलीन का मुजर्रब है। दोस्तों, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला उनके मरकज़ मुनव्वर पर करोड़ हक करोड़ रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इसमें आज़म आयतल कुर्सी के अंदर मौजूद है। जी हाँ, जो शख्स इसका तसर्रुफ करता है, इसको रूटीन में रखता है, इसको पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके तस्खीर हाज़रात की ताकत अता फरमाता है, तस्खीर खलक की ताकत अता फरमाता है, फतुहात गैबी उसको अता फरमाता है, उसके इर्द गिर्द खलकत का हजूम हो जाता है। इस अमल को, जी हाँ, इस अमल को इसमें आज़म आयतल कुर्सी के तसर्रुफ, इसके ख़ास, इसके बरक़ात और इसके साथ इस्माए हुस्ना का मिजाज, इम्तिजाज और मिलाप, ये अतवार व वज़ाइफ तमाम आप लोगों के सामने बयान करता हूँ। उनका तरीका क्या है, किस तरह आप लोगों ने इसको पढ़ना है। इस अमल को शुरू नौचंदी जुमेरात से आप करेंगे। अरूज माह बरोज जुमेरात बाद नमाज फजर रू बकिबला होकर, जी हाँ, रू बकिबला होकर आप लोगों ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। और उसके बाद हजरत गौसुल आजम दकीराने पीर दस्तगीर की रूह मुबारक को आपने सूरह फातिहा और सूरह इखलास 11-11 मरतबा पढ़कर, ये इसमें आज़म जो आयतल कुर्सी के साथ मैं आप लोगों को सुनाऊंगा, आपने जिस तरीके पे मैं बताने लगा हूं उसको समझ लीजिए। आप हमेशा मुझे दुआएं देंगे दोस्तों। तो आपने इसमें आज़म आयतल कुर्सी 4-4 मरतबा, सबसे पहले जी हाँ मगरिब की तरफ किबला रुख, जहाँ पे आपका मुंह है वहां पे आपने उस तरफ मुंह करके 4 मरतबा मगरिब की तरफ पढ़ना है। फिर जानिब शिमाल आपने मुंह करना है और 4 मरतबा इस अमल को जो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, स्क्रीन पे भी दे दूंगा, उसको पढ़ना है। फिर जानिब जनूब आप मुंह करेंगे और 4 मरतबा पढ़ेंगे। फिर आप जो है वो किबला रुख मशरिक की तरफ मुंह करेंगे, 4 दफा पढ़ेंगे। फिर आप रूब किबला हो जाएंगे दोबारा। जी हाँ, किबला से आपने स्टार्ट किया, 4 मरतबा पढ़ के दोबारा जब आप किबला रुख आपका मुंह हो जाएगा तो आपने ये इसमें आज़म आयतल कुर्सी वाला 41 मरतबा पढ़ना है दोस्तों। उसके बाद फिर आप 100 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। इस तरह रोजाना बिला नागा हमेशा अपने विर्द में रखें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ चंद रोज में तस्खीर खलक और हाजरात गैबी, जी हाँ, हाजरा मखलूक जो इसको जिनमें जिन्नात, परियां, मौकलीन, हर किस्म की गैबी मखलूकात, जी हाँ, हर किस्म की गैबी मखलूकात हाजरात आपकी स्टार्ट हो जाएंगी। फतुहात गैबी के दरवाजे आप लोगों पर खुल जाएंगे। तंग दस्ती, फिक्र फाका दूर हो जाएगा, खुशहाली का दौर दौरा हो जाएगा। तमाम मखलूक की नजरों में आप अजीज तरीन हो जाएंगे दोस्तों। अक्सर लोग और मलूक सलातीन या मतलूब खास को मुसखिर करना हो तो इस अमल को करते हैं, इस तरीके से करते हैं कि अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 11-11 मरतबा पढ़कर मतलूब को अपनी आंखों में बसा कर, जी हाँ, उसका तसव्वुर कामिल करके इस अमल को 41 मरतबा पढ़ें। मतलूब रोज़े अव्वल या फिर 3 रोज़ के अंदर अंदर हाजिर हो जाएगा और हाजिर होने के बाद वो हमेशा आपका मतीउ फरमा बरदार रहेगा। अगर आप किसी मजलिस में जाने से कबल अव्वल आखिर 7 मरतबा ताज़ा पानी पर 7 मरतबा दम करके अपने मुंह पर मल कर मजलिस में जाते हैं, तमाम अहले मजलिस आपका अदब और एहतराम और तकरीम से पेश आएंगे। दुश्मनों और हासिदों की जुबानें बंद हो जाएंगी। अगर आप इस अमल को बतौर हसार वक्त ख्वाब यानी कि सोते वक्त 4-4 मरतबा पढ़कर अपने चारों तरफ दम कर देंगे तो इस आयतल कुर्सी के मौकलात, इन इस्माए हुस्ना के मौकलात, हर किस्म के देव परी, जिन, भूत, चड़ेल, हर अजियतनाक जानवर, दुश्मनों के हरबे से आपकी हिफाजत फरमाएंगे बफजल अल्लाह। अक्सर उम्रा, वुज़रा, मुलूक सलातीन, उल्मा,
حکمہ، فقراء اور اولیاء کرام کا یہ عمل معمول ہے دوستو، جس کے تصرف سے، جس کو پڑھنے سے، جس کی روٹین سے جمعی خلائق ان کو عزیز تر رکھتی ہے۔ اگر میں اس عمل کے فوائد آپ لوگوں کو بتانا شروع کر دوں تو اس کے لیے ایک باقاعدہ مجھے دفتر کی ضرورت ہوگی، لوگوں کی ضرورت ہوگی، میں بتاتا جاؤں، وہ لکھتے جائیں، وہ نوٹ کرتے جائیں، تو جو یہ عمل کرے گا وہ خود اس کے فوائد جان لے گا۔ پہلے میں آپ کو عمل سنا دوں، پھر اس کا میں آپ کو دوبارہ طریقہ سمجھا دوں۔ جی ہاں، عمل مبارک کو سن لیں۔ 100 مرتبہ درود شریف رو بقبلہ ہو کے بعد نماز فجر، اس کے بعد قبلہ رخ یا بیٹھ کے آپ کھڑے ہو کر، بیٹھ کے نہیں کھڑے ہو کر 4 مرتبہ یہ عمل جو میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں اس کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقسمت باللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم القائم الدائم لا تأخذہ سنۃ حاضر ناظر ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض قادر قدیر علی کل مخلوق من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ کریم رحیم یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم لا خلاف ولا کذاب جبارا قہارا غفارا ستارا ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء اللہ الرحمن الرحیم حافظ حفیظ رقیب وکیل ناصر نصیر بحق اللہ الذی زوال الملائکہ ولا فناء الحکم حاکم برحکیم بحق نبی اللہ اسمہ احمد حامد محمود فی التوراۃ والانجیل والزبور والفرقان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والصدیق والفاروق والذوالنورین والمرتضی آئمہ رضوان اللہ تعالی اجمعین بحق شیخ عبد القادر جیلانی سخر لی من اہل السماوات ومن اہل الارضین بقدرتک یا قدیر القادرین وبحکمک یا حکم الحاکمین یا قدیر یا حکیم برحمتک یا رحم الراحمین۔ عمل کو آپ لوگ دوبارہ سن لیں، اب میں ذرا اس کو سپیڈ میں آپ لوگوں کو سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقسمت باللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم القائم الدائم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم حاضر ناظر ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض قادر قدیر کل مخلوق من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ کریم رحیم یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم لا خلاف ولا کذاب جبار قہار غفار ستار ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء اللہ الرحمن حافظ حفیظ رقیب وکیل ناصر نصیر بحق اللہ الذی زوال الملائکہ ولا فناء الحکم حاکم برحکیم بحق نبی اللہ اسمہ احد حامد محمود فی التوراۃ والانجیل والزبور والفرقان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والصدیق والفاروق والذوالنورین والمرتضی آئمہ رضوان اللہ تعالی اجمعین بحق شیخ عبد القادر جیلانی سخر لی من اہل السماوات ومن اہل الارضین بقدرتک یا قدیر القادرین وبحکمک یا حکم الحاکمین یا قدیر یا حکیم برحمتک یا رحم الراحمین۔ دوستو یہ عمل تھا۔ اسی طرح آپ نے جیسا کہ میں آپ لوگوں کو پہلے بتا چکا ہوں کہ رو بقبلہ آپ نے بیٹھنا ہے، جب آپ فجر کے بعد 100 مرتبہ آپ لوگوں نے درود شریف پڑھ لیا، اس کے بعد 4 مرتبہ آپ نے قبلہ رخ کھڑے ہو کے پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے شمال کی طرف 4 مرتبہ، پھر جنوب کی طرف 4 مرتبہ، پھر مشرق کی طرف 4 مرتبہ، پھر آپ لوگوں نے دوبارہ مغرب کی طرف جب آنا ہے مشرق کے بعد تو وہاں پہ آپ نے کھڑے ہو کے 41 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے۔ 100 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ اپنے مقصد کو دعا مانگیں گے، انشاءاللہ العزیز 1 سے 3 دنوں میں، حد 7 دن میں آپ کی تمام مشکلات پریشانیاں بفضل اللہ دور ہوں۔ اللہ پاک اپنا کرم کرے گا، اپنی رحمتیں آپ لوگوں پر کرے۔ نیز جب آپ کوئی عمل پڑھنے کے لیے بیٹھیں تو اس عمل کو 7 مرتبہ پڑھ کر اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونکیں، 3 دفعہ تالی ماریں، جہاں تک تالی کی آواز جائے گی انشاءاللہ العزیز وہ تمام ایریا چاروں طرف سے، جی ہاں طول و عرض میں وہ تمام جگہ، وہ تمام ایریا جہاں تک آپ کی تالی کی آواز گئی اس جگہ پر حصار لگ جائے گا اللہ کے حکم سے۔ اس جگہ پر کوئی بھی جن بھوت پری چڑیل داخل نہ ہو سکے گی، کوئی چور داخل نہ ہو سکے گا، کوئی جن پری بھوت چڑیل، کوئی شریر چیز، شریر مخلوق وہاں پہ داخل ہوتی ہے بحکم اللہ، باذن اللہ وہ جل جائے گی، اور اگر کوئی چور داخل ہوتا ہے اس کو لازماً کوئی نہ کوئی چوٹ لگ جائے گی یا وہ اندھا ہو جائے گا۔ یہ دوستو اسم اعظم آیت الکرسی کا تصرف، اس کے خاص، اس کی برکات میں نے آپ لوگوں کے سامنے مختصر طور پر پیش کر دی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو عمل پسند آئے گا۔ عمل پسند آیا تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی ناصر ہو۔ ملتے ہیں نئے عمل میں، اللہ نگہبان۔